बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लामी किस्से चैनल के मोहतरम नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन मोहतरम, आज जो वाक़या मैं आपकी समातों की नज़र करने जा रही हूँ, ये एक ऐसे शख्स का वाक़या है जो 300 साल कब्र में रहा। नाजरीन मोहतरम, आइए जानते हैं इस वाक़ये की हकीकत क्या है। इस वाक़ये की हकीकत जानने के लिए मेरी वीडियो के साथ एंड तक बने रहिएगा। चलते हैं वीडियो की जानिब। शाह अब्दुल अजीज के पास एक आदमी आया, बड़ा अजीब सा दिखता था। ऐसे कपड़े पहने थे जैसे पुराने जमाने का कोई मालदार शख्स हो। कहने लगा, हजरत मुझे एक मसला है। शाह अब्दुल अजीज ने पूछा, क्या मसला है? कहने लगा, मैं बहुत मालदार था, बड़ी ऐश और हशरत में जिंदगी गुजर रही थी कि एक दिन आका ने मुझे नौकरी से निकाल दिया। पैसे खत्म हो गए, फकरा का वक्त आ गया, मैं अपने घर चला आया। पैसे नहीं थे तो घर वालों ने इज्जत देना छोड़ दी। मेरे बच्चे भी मलामत करने लगे कि घर में बेकार पड़े रहते हो, कोई काम किया करो। मैं घर वालों पर बोझ बन गया। एक दिन गुस्से में घर से निकला एक घोड़ा था, कपड़े लिए जाने लगा तो घर वाले रोने लगे कि आप किधर जा रहे हो, लेकिन मैं ना रुका और सफर करने लगा। काफी सफर करने के बाद एक जगह इंतजार गाह में बैठ गया। वहां कुछ औरतें बैठी हुई थी, कुछ औरतें मुसाफिर थी और कुछ औरतें जिस्म फरोश थी, जो वहां इंतजार गाह में मुसाफिरों के लिए बैठी होती थी और मुसाफिरों को अपना जिस्म बेचती थी। कहते हैं मैं वही परेशान बैठा था कि एक औरत आई और कहने लगी, क्या चाहिए? मैंने कहा, मैं मुसाफिर हूँ, मेरे पास कुछ नहीं, अगर खाने को कुछ है तो दे दो। वो मेरा मकसद नहीं समझी। उन्होंने खाने को दिया तो कुछ औरतें आ गई और कहने लगी, रात के लिए क्या इरादा है? मैंने कहा, मेरे पास आगे सफर करने के भी पैसे नहीं हैं, जो खाना दिया है उसके बदले मुझसे कोई मजदूरी करवा लो। इतने में एक औरत आई और मुझसे बार बार पूछने लगी कि आप परेशान क्यों हैं? तो मैंने पूरा वाकया बता दिया कि घर वालों ने घर से निकाल दिया है, कहीं मजदूरी ढूंढने के लिए निकला, पैसे भी नहीं थे। उसने मेरा हाथ पकड़ा और घर की तरफ ले जाने लगी। मैंने कहा, मैं आपके साथ नहीं जा सकता, मैं गरीब बंदा हूँ। वो मुझे जबरदस्ती खींचकर घर के अंदर ले गई और कहने लगी, घबराओ नहीं, मुझे आपके हाल पर तरस आ गया, मैं जिस्म मजबूरी में बेचती हूँ। और वो मुझे कमरे में ले गई और एक थैली निकाली, उसमें 10 दीनार थे और मुझे दिए। कहने लगी कि पैसे मैंने जिस्म बेचकर नहीं कमाए, मैंने मजदूरी करके कमाए हैं। ये पैसे मैंने अपने कफन दफन के लिए रखे थे कि मैंने सारी उम्र जिस्म फरोश करके पैसे कमाए हैं, लेकिन अपना कफन हराम के पैसों से नहीं लूंगी, इसलिए मैंने मजदूरी करके कमाए हैं। ये पैसे आप ले लो, अगर आपके पास हुए तो दे देना, अगर ना हुए तो सारी जिंदगी मैंने गुनाहों में गुजारी है, अगर हराम के पैसों के कफन में दफन हो गई तो कोई बात। 10 दीनार लेके मैं वहां से चल दिया कि एक जगह एक मालदार आदमी को देखा। मैं उसके पास गया और कहा कि हजरत मुसाफिर हूँ और गरीब आदमी हूँ, कोई मजदूरी चाहिए। वो कहने लगे, कौन सा काम कर सकते हो? मैंने कहा, हर काम कर सकता हूँ, फकरा फाका और परेशानियों का मारा हुआ हूँ। एक औरत से 10 दीनार कर्जा लेकर आया हूँ, जो भी काम बोलोगे करूँगा। उन्होंने मुझे अपने साथ मजदूरी पर रख लिया। अल्लाह ने मुझे फेहम और समझ ज्यादा अता की थी, मैं उसका खास आदमी बन गया। उसके पास जो भी आता वो मुझे देता। एक जमाना गुजरा कि मुझे घर से एक खत मौसूल हुआ कि बच्चों की शादी के लिए पैसे भेज दो। मैंने खत साथ लिया और कुछ हाथी और ऊंट साथ लेकर निकला। 8000 दीनार मेरे पास थे। उस वक्त 8000 दीनार आज के मुताबिक करोड़ों बनते हैं। 8000 दीनार एक थैली में लेकर चल पड़ा। जब उस इंतजार गाह पर पहुंचा तो मैंने वहां की औरतों से पूछा कि यहाँ फलां औरत रहती थी। वो कहने लगी कि हाँ, वो तो बीमार है, बिस्तर पर पड़ी है, फकरो फाका में है, खाने के लिए भी कुछ नहीं होता, हमसे जो बचता है हम उसे खाने को दे दी हैं। मैंने कहा, मुझे वहां ले चलो। जब उसके पास पहुंचा तो वो बहुत बुरे हाल में थी। मैंने कहा, अब परेशान होने की जरूरत नहीं, मैं आ गया हूँ, आपको जो चाहिए बोलो। तो वो कहने लगी, मुझे किसी चीज की जरूरत नहीं है, मैं तौबा कर चुकी हूँ, मेरा वक्त आ चुका है, जिस्म कमजोर हो चुका है, बिस्तरे मर्ग पर हूँ, मुझ पर बस इतना एहसान कर देना कि मेरे मरने तक मेरे पास रहो और इस 10 दीनार से जो मैं आपको दिए थे मेरे कफन दफन का इंतजाम करके चले जाना।
میں نے کہا ٹھیک ہے۔ میں وہیں اس کے پاس رہنے لگا۔ کچھ ہی ہفتے گزرے تھے کہ اس کا انتقال ہو گیا۔ میں نے اس 10 دینار کے مقابلے میں کہیں گنا زیادہ پیسے اس کے کفن دفن پر لگا دیے۔ پیسوں کی تھیلی میں اپنے پاس رکھتا، اسے دفن کر کے میں واپس آ کے سو گیا۔ رات کو ایک خوفناک خواب آیا اور میں گھبرا کے اٹھ بیٹھا، دیکھا تو پیسوں کی تھیلی پاس نہیں تھی۔ میں نے بہت ڈھونڈا لیکن کہیں نہیں ملی۔ سوچنے لگا کہاں گئی، یکدم یاد آیا کہ وہ تو قبر کے اندر رہ گئی۔ پیسے بہت زیادہ تھے تو میں نے قبر کھودنے کا ارادہ کر لیا۔ قبر ابھی تازہ تھی، میں نے کھودنا شروع کر دی۔ جب مٹی ہٹا کر دیکھا تو قبر کے اندر سے تھیلی اور عورت دونوں غائب تھے۔ میں بڑا حیران ہوا کہ عورت کدھر گئی۔ میں نے اور کھودنا شروع کیا کہ شاید مٹی زیادہ ڈال دی ہو، نیچے ہو۔ کافی مٹی ہٹانے کے بعد میں نے ایک منظر دیکھا۔ سامنے ایک دروازہ تھا۔ میں نے اندر جھانک کر دیکھا تو سامنے عالیشان محل دکھائی دیا۔ سامنے تخت پر ایک خوبصورت شہزادی بیٹھی تھی۔ میں گھبرا گیا کہ شاید میں کسی اور دنیا میں آ گیا۔ اگر بادشاہ نے دیکھ لیا تو سر قلم کر دے گا۔ میں بھاگنے لگا۔ نوکروں نے پکڑا اور شہزادی کے پاس لے گئے۔ وہ کہنے لگی آپ نے مجھے پہچانا نہیں؟ میں نے کہا نہیں۔ کہنے لگی میں وہی عورت ہوں جس کو آپ نے اپنے ہاتھوں سے دفنایا تھا۔ میں نے پوچھا یہ سب کیسے ہوا؟ کہنے لگی میں نے ساری عمر جسم بیچا۔ اللہ کا سامنا کرتے ہوئے مجھے شرم آتی تھی کہ میرا یہ پلید اور گندا جسم اس قابل نہیں کہ میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے کھڑی ہو سکوں۔ ناظرین محترم، جب اللہ اپنے بندوں کو بخشتا ہے تو وہ بخشش کے بہانے ڈھونڈتا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے بندوں کی چھوٹی چھوٹی اداؤں پر بھی اپنے بندوں کو بخش دیتا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ بڑے غفور الرحیم ہے۔ اللہ رب العزت نے فرمایا شرمانا نہیں، آپ نے میرے نام پر غیرت کی ہے، میرے مجبور بندے کی مدد کی ہے۔ آج 10 دینار کے بدلے میں نے آپ کو جنت عطا کی ہے۔ میں نے قبر میں 3 ساعت گزارے تو اس عورت نے کہا جلدی یہاں سے نکلو، اگر تھوڑی دیر رکے تو دنیا کا نظام بدلا ہوا ہوگا۔ میں قبر سے نکلا تو واقعی دنیا بدل چکی تھی۔ لوگوں کے کپڑے بدل چکے تھے۔ جو انتظار گاہ تھی وہاں پر عالی شان عمارتیں کھڑی تھی۔ سب کچھ بدلا ہوا تھا۔ تھیلا میرے ہاتھ میں تھا۔ میں حیران اور پریشان کھڑا تھا۔ وہاں پر ایک بابا جی کھڑے تھے۔ میں نے پوچھا بابا ایک انتظار گاہ ہوا کرتی تھی یہاں؟ تو وہ کہنے لگے مجھے معلوم نہیں، تمہیں اپنے والد کے پاس لے چلوں، شاید اسے پتہ ہو۔ گیا تو ایک نہایت عمر رسید شخص چارپائی پر لیٹا تھا۔ میں نے ان سے پوچھا بابا یہاں پر ایک انتظار گاہ ہوا کرتی تھی؟ تو وہ کہنے لگا بیٹا میں نے خود تو نہیں دیکھا لیکن اپنے بڑوں سے سنا ہے کہ یہاں ایک انتظار گاہ ہوا کرتی تھی جہاں پر جسم فروش عورتیں رہا کرتی تھی۔ وہاں پر ایک بدکار عورت تھی جس کی قبر میں ایک شخص اترا تھا۔ 300 سال ہو گئے، وہ شخص واپس نہیں نکلا۔ تو میں نے کہا بابا وہ شخص میں ہی ہوں۔ تو بابا نے آنکھوں کو انگلیوں سے کھول کر مجھے دیکھا۔ شاید اس کی نظر کمزور ہو گئی تھی یا اسے یقین نہیں آ رہا تھا۔ میں نے بابا جی کو وہ پیسے دکھائے تو وہ بولے کہ ان پیسوں کا مجھے بھی نہیں معلوم کہ کس زمانے کے ہیں۔ یہاں ایک محدث رہتے ہیں شاہ عبدالعزیز اس کا نام ہے، اس کے پاس چلے جاؤ۔ تو وہ شاہ عبدالعزیز محدث دلوی کے پاس چلا گیا اور سارا واقعہ بیان کیا۔ اس نے فرمایا کہ آپ کے زمانے کے لوگ یہاں نہیں ہیں، آپ مکہ المکرمہ چلے جاؤ، وہاں عبادت کرتے رہو۔ وہ شخص مکہ المکرمہ چلا گیا، وہاں بیت اللہ شریف میں عبادت کرتا رہا اور وہاں پر ہی وفات پایا۔ اسے جنت البقیع میں دفن کیا گیا۔ اس واقعہ کو شاہ عبدالعزیز نے خود نقل کیا ہے جو بڑے ہی محدث تھے۔ ناظرین محترم میں امید کرتی ہوں آپ کو آج کی ہماری ویڈیو پسند آئی ہے۔ اگر پسند آئی ہے تو پسند آنے کی صورت میں میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیجیے گا۔ شکریہ۔